अस्सलाम वालेकुम बच्चों। जमात हश्तुम मज़मून उर्दू नज़्म नंबर 5 माँ। इस नज़्म के शायर अख्तर रहीमी है और रहीमी है। बच्चों ये नज़्म बहुत ही उम्दा, बहुत ही प्यारी और दिल को छू लेने वाली नज़्म है और ख़ास तौर से मुझे ये नज़्म बहुत पसंद है और मुझे उम्मीद है कि नज़्म पढ़ने के बाद, उसको समझने के बाद ये नज़्म आपको भी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि हम सब की ज़िंदगी में बहुत सारे रिश्ते होते हैं, लेकिन एक रिश्ता ऐसा होता है जो सबसे अज़मत वाला होता है, सबसे बुजुर्गी का रिश्ता होता है, वही माँ का रिश्ता। ये रिश्ता ऐसा होता है जिसमें कोई लालच, कोई गर्ज, कोई अपना फ़ायदा नहीं होता, है ना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि माँ के कदमों तले जन्नत होती है और जो माँ की खिदमत करे वो जन्नत का हकदार होता है। तो आइए बच्चों, हम देखते हैं कि इस नज़्म में माँ की अज़मत को किस तरह से शायर ने बयान किया है। बच्चों, इससे पहले जो मैंने आपको वीडियो शेयर किया था, उसमें इस नज़्म को बहुत ही अच्छे तरीके से लफ्ज़ पे लफ्ज़ पढ़ते हुए तरन्नुम के साथ जो है वो समझाया गया था और इसके अशार के मफ़हूम समझाए गए थे। तो अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मैं आपको इस नज़्म के मानी इशारात और नशर सरगर्मियाँ समझाती हूँ। मानी इशारात की तरफ बढ़ते हैं। लफ्ज़ है पहला, जाने नातवा। मुराद कमज़ोर बच्चा। जब बच्चा पैदा होता है तो बहुत कमज़ोर होता है ना, तो उसे जाने नातवा कहते हैं। गम खाना यानी दुख उठाना। तो यहाँ पर जितने भी अल्फाज हैं उन सबको हम अपनी माँ के नज़रिए से देखने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि इन अल्फाज में हमारी माँ कहाँ है, हम अपनी माँ को तलाश करेंगे। तो गम उठाना मतलब दुख उठाना, तो हमारी माँ जो है वो हमारी परवरिश के लिए जो है वो कितने दुख उठाती है, इसका एहसास हर एक इंसान को रहता है। आराम जा, वो जिससे दिल को सुकून मिले। मतलब माँ जो है जब अपने बच्चों के काम करती है, छोटे छोटे काम करती है, उनके बड़े बड़े काम करती है, उनका ख्याल रखती है, उनकी ज़रूरतों को पूरा करती है, तो उसके दिल को क्या मिलता है? सुकून मिलता है। सुबह मसा का मतलब है सुबह और शाम। माँ सुबह से लेकर शाम तक, दिन रात, हर वक्त अपने बच्चे की फ़िक्र में लगी रहती है और वो अपने बच्चे की तालीम, तरबियत, उसकी जो है वो हर उसकी ख्याल में लगी हुई रहती है। हर वक्त जो है वो अपने बच्चे की कामयाबी की दुआएं करती रहती है। आँच आना, नुकसान होना, चोट लगना। मतलब माँ जो है वो अपने बच्चे को आँच भी नहीं आने देती, वो अपनी खुद जो है वो दुख उठाती है, अपने खुद जो है वो तकलीफ़ें बर्दाश्त करती है, लेकिन अपने बच्चों की ज़िंदगी पर आँच भी आने नहीं देती। और ये सिर्फ मैं अपने इंसानों की माँ की बात नहीं कर रही हूँ, एक मुर्गी भी जो है वो अपने बच्चों का उसी उतना ही ख्याल रखती है जितना ख्याल एक जो है वो इंसान की माँ रखती है। हर एक, चाहे वो चरिंद हो, परिंद हो, जानवर हो, कोई भी हो, हर माँ का दिल जो है वो सबके अंदर एक जैसा ही होता है। आबे ज़िंदगी का चश्मा, मुराद जिससे बच्चे को ज़िंदगी मिलती है। मतलब माँ जो है वो अपने खून को जो है वो दूध बनाकर जो है वो बच्चे के रगों में पहुँचाती है और इंसान को जो है वो अपने बच्चे को से जो है वो ज़िंदगी मिलती है। हुमा एक ख़याली परिंदा है जो बच्चे के, इस शायर ने जो है वो माँ को हुमा इस एक ख़याली परिंदे से तशबीह दी है और कहा है कि वो हमेशा जो है वो अपने बच्चे के साथ लगा हुआ रहता है। हुमा का साया होना मतलब खुद खुश नसीबी। जिन बच्चों के सर पर उनकी माँ बाप का साया होता है, वो बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो खुश नसीब होते हैं। दुनिया की दौलत एक तरफ और माँ बाप एक तरफ हो, तब भी जो है वो माँ बाप का पलड़ा हमेशा ही भारी रहता है। नूरे नज़र मतलब आँखों की रोशनी, मुराद बेटा या बेटी। बच्चे कैसे भी हों, छोटे हों, बड़े हों, किसी भी रंग के हों, कद के हों, कैसे भी हो, दुबले पतले तंदुरुस्त, कैसे भी हो, बच्चे जो है वो माँ बाप के नूरे नज़र होते हैं, उनकी आँखों की रोशनी होते हैं, चाहे वो बेटा हो या बेटी। दम बदम यानी मुसलसल। बच्चा, माँ जो है वो
دم بدم اپنے بچے کی جو ہے وہ ترقی کے لیے کوششیں کرتی ہے، دعائیں کرتی رہتی ہے۔ دشمن رنج و عمل، دکھ درد دور کرنے والا، بے شک ہمارے دکھ درد دور کرنے والا جو ہے وہ رب العزت اللہ تعالیٰ ہے، لیکن ماں کی دعائیں جو ہے وہ بچے کے لیے ایک چھتری کا، ایک سائے کا کام کرتی ہے، ایک دیوار کا کام کرتی ہے، جو اس کی دعائیں جو ہے وہ بچے کے اطراف جو ہے وہ ایک گھیرا سا بنا دیتی ہے تاکہ کوئی دکھ درد اس تک نہ پہنچ سکے۔ تو ہماری ماں جو ہے وہ دشمن رنج و علم ہے۔ بہار بے خزاں، ایسی بہار جسے خزاں نہیں مراد ماں، جیسے بہار آتی ہے تو پھول کھلتے ہیں، پھر بہار چلی جاتی ہے تو پھول جھڑ جاتے ہیں، وہ ویرانہ سا ہو جاتا ہے، لیکن ماں ایک ایسی بہار ہے جس کو کبھی خزاں نہیں آتا ہے، وہ بے خزاں ہے۔ وہ جب وہ ماں تندرست ہوتی ہے، جوان ہوتی ہے، تب بھی وہ بچے کے لیے ویسی کوشش کرتی ہے، ویسی دعائیں مانگتی ہے، ویسی ہی محنت کرتی ہے، اور جب ماں بوڑھی ہو جاتی ہے تب بھی وہ جو ہے ماں بچے کے لیے ویسی ہی محنت کرتی ہے، ویسی ہی دعائیں پڑھتی ہے، ویسی کوششیں کرتی ہے۔ تو ماں ایک ایسی بہار ہے جس کو کبھی خزاں نہیں آتا۔ ہیچ یعنی کمتر، معمولی، ماں اگر پتھر توڑنے والی بھی راستے کی بھی ماں ہو، ہے نا، ایک عورت ہے جو راستے پہ پتھر توڑ رہی ہے لیکن وہ اپنے بچے کو اپنی ساڑی میں لپیٹ کر اپنے پیٹ سے یا اپنی پیٹھ سے باندھ لیتی ہے اور اس کو سایہ کرتی ہے، اپنا سایہ کرتی ہے اور کام کرتی ہے۔ تو کسی کو بھی جو ہے وہ ہیچ اور معمولی کمتر نہیں سمجھنا چاہیے۔ کونین، دونوں جہاں، دنیا اور آخرت، تو جس نے ماں کی خدمت کی، جس نے ماں باپ کی خدمت کی، ماں باپ کا احترام کیا، مانو اس نے کونین کی مطلب دونوں جہاں کی، دنیا اور آخرت جو ہے وہ اپنے نام کر لی۔ دنیا میں بھی اس کو کامیابی ہے اور آخرت میں بھی اس کو کامیابی ہے۔ قلب شیر نر، شیر جیسا دل، مراد بہادری، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں ہم۔ نوع بشر مطلب مراد انسان، تو انسان کا وجود ہی جو ہے وہ اس دنیا میں کس سے ہے؟ ماں سے ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے الفاظ میں نہیں دیکھے، اب جلدی ہم یہاں پر سرگرمیاں دیکھتے ہیں۔ تو اختر ایڈون کی پیدائش ہے 19 اگست 1910، مقام اورینا بہار، ملازمت پٹنہ یونیورسٹی میں کی انہوں نے، وفات ہوئی ان کی 31 مارچ سن 1977 میں۔ شاعری طبع آزمائی، یعنی انہوں نے جو نظمیں لکھی ہے وہ کس میں لکھی؟ تنقید میں، افسانہ نگاری کی ہے انہیں، اس کے علاوہ انہوں نے ناول بھی لکھے ہیں، ڈرامے بھی انہوں نے لکھے ہیں، ان کی کتابیں ہیں، شاعری کی کتاب ہے ان کی انجمن آرزو، افسانہ ہے منظر و پس منظر، ناول ہے حسرت تعمیر، تنقید ہے قدر و نظر۔ ایک جملے کے جوابات بھی بتا دیتی ہوں آپ کو میں۔ ماں کے لیے آرام جاں کیا ہے؟ تو بچے کے لیے دکھ اٹھانا ماں کے لیے آرام جاں ہے۔ ماں کس کے لیے سختیاں برداشت کرتی ہے؟ ماں بچے کے لیے سختیاں برداشت کرتی ہے۔ ماں کے سائے کو کس کے سائے سے تشبیہ دی گئی ہے؟ ماں کے سائے کو ہما کے سائے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ قوموں کی رفتیں کہاں سے ملتی ہے؟ قوموں کو رفتیں مطلب بلندی، تو قوم کی بلندی ماں کی تعلیم سے ملتی ہے۔ ماں کے آگے شاعر نے کس چیز کو ہیچ قرار دیا ہے؟ کونین کی دولت کو ماں کے آگے شاعر نے ہیچ قرار دیا گیا ہے۔ بچے کے دور ہونے پر ماں کا کیا حال ہوتا ہے؟ قلب و جگر، بچے کے دور ہونے پر ماں کے قلب و جگر جو ہے وہ جلتے ہیں، مطلب اس کا دل اور جگر جو ہے وہ جلتا ہے، دل تڑپتا ہے، درد سے تڑپتا ہے۔ نظم میں شاعر نے ماں کو کن لفظوں سے مخاطب کیا ہے؟ تو نظم میں شاعر نے ماں کو بہار بے خزاں کے لفظ سے مخاطب کیا ہے۔ بچے کو تربیت کہاں سے ملتی ہے؟ تو بچے کو تربیت ماں کی آغوش سے ملتی ہے۔ تو اس طرح سے پیارے بچوں ہم نے نظم کی جو ہے وہ الفاظ، معنی و اشارت مشری سرگرمیاں دیکھی۔ آگے کی جو سرگرمیاں ہیں وہ ہم انشاءاللہ جب زوم پہ ہماری ملاقات ہوگی تب کریں گے۔ اللہ حافظ۔